सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आज़ाद डिजिटल पे मैं हूं इमरान वसीम। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की, उनकी सिक्योरिटी की, हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से जो दो टोक जवाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दिया गया है, ये डिटेल और इसके अलावा दीगर जो अहम हैपनिंग्स हुई हैं उनकी तफसीलात प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन ब्लॉग का आगाज़ करने से पहले आप देखने वालों से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की जानिब से अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया उनसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। तो पहली खबर नाज़रीन, बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान, उनकी सिक्योरिटी, हुकूमत का पीटीआई को दो टोक जवाब। मामला नाज़रीन ये है कि ईद उल फितर से एक रोज़ कबल इमरान खान साहब को अडयाला जेल में 4 नए जोड़े जो है वो भिजवा दिए गए थे। उन 4 जोड़ों को भिजवाने का मकसद क्या था? वो ये था कि इमरान खान साहब जो हैं वो अडयाला जेल में अपनी ईद जो है वो सेलिब्रेट कर सकें। अब खान साहब की अडयाला जेल में ये तीसरी ईद थी और ख़बर क्या सामने आती है, कल जब ईद उल फितर का पहला दिन था, आज हम ईद उल फितर के दूसरे दिन में बैठे हैं। मेरी तरफ से आप तमाम देखने वालों को ईद उल फितर की बहुत बहुत मुबारकबाद। खबर अडयाला जेल से क्या सामने आती है कि इमरान खान साहब को ईद उल फितर की नमाज पढ़ने की इजाज़त ना मिल सकी। उसकी वजह क्या बताई गई? वजह यह बताई गई कि सिक्योरिटी कंसर्न्स है, जिसकी वजह से इमरान खान साहब को इजाज़त नहीं दी गई कि आप जहां पे बाकी कैदियों ने ईद नमाज पढ़ी है वहां पर इमरान खान साहब भी जो है वो ईद उल फितर की नमाज पढ़ सकें। अब जाहिर सी बात है कि एक प्रोपेगेंडा वॉर भी है, इस तरह की खबरें चलाई जाती हैं, इस तरह की खबरें फैलाई जाती हैं। जेल इंतज़ामिया के ज़रा ये बताते हैं कि बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान को ईद नमाज की पढ़ने की इजाज़त मिलना ना मिलना वो तो बात की बात है। सबसे पहले तो यह है कि बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान जो है वो अपनी ईद उल फितर की नमाज के लिए खुद को तैयार तो करें। सुबह के वक्त उठ के कपड़े पहने और फिर उनका पता चले कि वो ईद नमाज पढ़ना चाहते हैं, फिर उनको इजाज़त मिलनी है नहीं मिलनी वो तो बात की बात होगी। जब बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान की आंख ही ना खुले, ईद उल फितर की नमाज के वक्त जो वो सो रहे हों, वो अपनी तैयारी ना करें, तो फिर ये बात कहना कि उनको इजाज़त नहीं मिली, इसका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं। यानी कल की इस खबर को अडयाला जेल की इंतजामिया ने झुटला दिया है कि बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब को ईद नमाज पढ़ने की इजाज़त नहीं दी गई। ज़राए का कहना है कि खान साहब तैयार ही नहीं हुए तो इजाज़त क्या मिलनी थी उनको? वो तैयार होते तो फिर बात होती। एक तो नाज़रीन ये खबर सामने आई है। दूसरी तरफ जहां तक नाज़रीन सिक्योरिटी की बात है, तो सिक्योरिटी के हवाले से ये है कि उसमें उसको मजीद स्ट्रेंथन किया गया है, सिक्योरिटी में मजीद जो है वो इजाफा किया गया है और उसकी वजह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद बनी है, क्योंकि पीटीआई की तरफ से ये ऐलान किया गया था कि हम अडयाला जेल के बाहर एहतजाज करेंगे और ईद उल फितर के त्यौहार के दौरान भी, दिनों के दौरान भी एहतजाज की बात की गई। वैसे भी बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के सिक्योरिटी कंसर्न्स के हवाले से, सिक्योरिटी थ्रेट्स के हवाले से पिछले दिनों आपके सामने है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो एपिसोड हुआ जिसमें कहा गया कि यहां पे आपने मीडिया टॉक नहीं करनी, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाज की कॉल को देखते हुए दावा तो यह भी किया गया था कि अडयाला जेल के बाहर ईद उल फितर की नमाज भी पीटीआई वाले अदा करेंगे। वो तो नहीं हो सका और जो ब्रेन चाइल्ड था आलिया हमजा साहबा का कि अडयाला जेल के बाहर हम प्रोटेस्ट कैंप लगाएंगे खान साहब की रिहाई के लिए, वो कैंप ही नहीं ले सका। लेकिन एक कॉल मौजूद है। अब ये इनका आना ना आना वो अपनी जगह पे है, लेकिन जो अडयाला जेल की इंतजामिया है, पंजाब के जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, उनकी तरफ से अडयाला जेल के अतराफ की और अडयाला जेल के अंदर जो है वो सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। सिक्योरिटी बढ़ाने में यह किया गया है कि एक तो जो पिकेट्स बाहर बनी हुई थी उसमें इजाफा कर दिया गया है, सिक्योरिटी की जो नफरी है वो वहां पे बढ़ा दी गई है और इसके साथ साथ अडयाला जेल के बाहर एंटी राइट्स के जो जवान होते हैं वो भी दस्तयाब हैं, रिजर्व फोर्स भी दस्तयाब है। यानी 3 दिन तक जो है मुकम्मल तौर पे किसी किस्म का वहां पे कोई लैप्स ना हो, कोई एहतजाज करने के लिए ना आए, वहां पे हंगामा ना करे, वहां पे लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल क्रिएट ना करे, चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ उसका ताल्लुक है, चाहे वो इमरान खान साहब का कोई चाहने वाला वोटर है, सपोर्टर है। तो इस किस्म की सूरत हाल से बचने के लिए अडयाला जेल के अतराफ की जो सिक्योरिटी है
اس کو بڑھا دیا گیا ہے۔ جہاں تک بات ہے حکومت کی طرف سے تحریک انصاف کو دو ٹوک جواب دینے کی، پچھلے دنوں ناظرین مردان کے علاقے میں جو ایک سیکیورٹی فورسز کی طرف سے جو ایک کاروائی کی گئی، جو ایک آپریشن کیا گیا، جس میں کہا گیا کہ ڈرون اٹیک ہوا ہے، اس ڈرون اٹیک کے نتیجے میں جو معصوم لوگ ہیں ان کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، ان کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ اس پہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی من گنڈاپور کا سٹیٹمنٹ بھی آیا، بیرسٹر سیف کا بھی آیا، اور جنید اکبر صاحب کا بھی آیا جو خیبر پختونخوا کے صدر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے۔ لیکن دوسری طرف ہم نے یہ دیکھا کہ حکومت کا جو موقف تھا وہاں پہ مکمل طور پہ خاموشی چاہیے رہی، حکومت کا موقف سامنے نہیں آیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا کہ ہم اس بات کی انکوائری کرائیں گے کہ اس میں معصوم لوگ بھی مارے گئے ہیں۔ بیرسٹر سیف نے کہا کہ یہ افسوسناک ہے کہ کارروائی تو دہشت گردوں کے ٹھکانے پہ کی گئی، ان کی اس جگہ پہ کی گئی جہاں پہ ان کی آمد و رفت جو ہے وہ متوقع تھی، جہاں پہ ان کا ٹھکانہ بتایا جا رہا تھا، لیکن یہ افسوسناک ہے کہ اس میں غیر مسلح جو لوگ ہیں، جو شہری ہیں، وہ بھی اس کا نشانہ بن گئے ہیں۔ اب ناظرین وفاقی حکومت کی طرف سے اس بات کا کہ اس اٹیک میں جو کہ مردان کے علاقے کا نام بھی ناظرین میں آپ کو بتا دیتا ہوں، کٹلانگ، وہاں پہ معصوم شہری بھی نشانہ بنے ہیں، تو اس پہ وفاقی حکومت کا موقف سامنے آیا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا تاڑ صاحب کا سٹیٹمنٹ سامنے آیا جس میں یہ کہا گیا ہے کہ کٹلانگ آپریشن میں 17 خارجی ہلاک ہوئے، کسی شہری کو نقصان نہیں پہنچا، کوئی ڈرون حملہ نہیں ہوا، بلکہ سیکیورٹی فورسز نے کارروائی کی۔ اب ناظرین بات یہ ہے کہ اگر ایسی صورتحال ہے اور ایسی ہی صورتحال ہوگی تو یہ موقف جب پاکستان تحریک انصاف کے وزیر اعلیٰ کی طرف سے اور ان کے ترجمان کی طرف سے بیان سامنے آ رہا تھا کہ معصوم لوگ بھی اس کا نشانہ بنے، اور خاص طور پہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے جو چیئرمین ہیں جناب جنید اکبر صاحب، ان کی طرف سے جب کہا گیا کہ معصوم لوگ جی ہمارے معصوم لوگوں کا نشانہ بنایا گیا، یہ موقف پہلے سامنے آنا چاہیے تھا تاکہ یہ پروپیگنڈا ہو نہ سکتا، اس پروپیگنڈے کو بہت پہلے جو ہے اس کو ختم کر دیا جاتا۔ اب عطا تاڑ صاحب یہ کہتے ہیں کہ آپریشن کی جگہ سے قریبی آبادیاں 6 سے 9 کلومیٹر دور تھیں، وہاں کوئی سویلین گھر موجود ہی نہیں تھا۔ اب ناظرین آپ دیکھیں کہ یہ تو عطا تاڑ صاحب کچھ اور حقیقت بیان کر رہے ہیں، تحریک انصاف کے وزیر اعلیٰ اور ان کے ترجمان کچھ اور بات کر رہے تھے۔ عطا تاڑ صاحب کہتے ہیں کہ مقامی جرگے میں کچھ افراد نے، اب یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، وہاں کے یعنی مردان کے علاقے کٹلانگ کے مقامی جرگے میں کچھ افراد نے خارجیوں کو سہولت فراہم کرنے کا یقین دلایا تھا، جس کی ویڈیوز بھی موجود ہیں۔ اب یہ کہانی کسی اور طرف جا رہی ہے کہ پکی کاروائی کی گئی، یہ جو کاروائی کی گئی سیکیورٹی فورسز کی طرف سے، یہ سارے خارجی تھے اور ان کو سہولت کاری کی وہاں پہ آفر بھی کی گئی تھی۔ عطا تاڑ صاحب کہتے ہیں کہ خارجیوں نے عید پر مردان میں حملے کا اعلان کیا تھا جو اس آپریشن کی وجہ سے ناکام رہا۔ خیبر پختونخوا میں ہزاروں حملے کرنے والوں کی پی ٹی آئی حکومت کی کبھی مذمت نہیں کی، اور یہ بات بالکل درست ہے کہ جو دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں پاکستان تحریک انصاف ان کی مذمت نہیں کرتی۔ پاکستان تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ ان خارجیوں کے ساتھ، دہشت گردوں کے ساتھ بات چیت کی جائے، ان کے خلاف آپریشن نہ کیا جائے، ان کے ساتھ بیٹھک رکھی جائے، ان کے ساتھ نیگوسیشن کی جائے، مذمت نہیں کرتے ان کے اقدام کی۔ اور پھر عطا تاڑ صاحب بھی کہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں ہزاروں حملے کرنے والوں کی پی ٹی آئی حکومت نے کبھی مذمت نہیں کی۔ جب خارجیوں نے خود پر ڈرون حملے کی غلط خبر پھیلائی تو پی ٹی آئی نے پاک فوج کے خلاف بیانیہ اپنایا اور ان کی دلجوئی کے لیے پہنچ گئے۔ تاطر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو خارجی تھے ان کی طرف سے جھوٹا پروپیگنڈا کیا گیا اور پھر پاک افواج کے خلاف یہ جو جھوٹا بیانیہ بنایا گیا، اس پر ان دہشت گردوں کی جا کے پاکستان تحریک انصاف والوں نے جو ہے وہ دلجوئی کی۔ جھوٹی خبریں پھیلانے والے خارجیوں کے سہولت خار ہیں، اور یہ بات بالکل درست ہے کہ جھوٹی خبریں جو آپ پھیلائیں اس میں اگر جو دہشت گرد ہیں ان کے موقف کی تائید ہو رہی ہے تو پھر آپ ان کے سہولت کار ہیں۔ اس لیے تو یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ اب سافٹ اسٹیٹ نہیں بلکہ ہارڈ ریاست جو ہے بنائی جائے گی، سخت ریاست، اور سخت ریاست کے لیے قوانین میں ترامیم بھی کی جائیں گی۔ اب دیکھتے ہیں، حکومت کا جواب تو آ گیا اس معاملے پہ، اب پاکستان تحریک انصاف اس معاملے کو مزید آگے لے کے چلتی ہے، جیسے خیبر پختونخوا کے وزیر نے کہا کہ اس معاملے کی ہم انکوائری کرائیں گے۔ جب یہ موقف سامنے آ گیا ہے کہ پیورلی کارروائی خارجیوں کے خلاف، دہشت گردوں کے خلاف کی گئی، تو میرے خیال سے اب یہ پروپیگنڈا جو ہے افواج پاکستان کے خلاف اور اس دہشت گردوں کے خلاف جو کارروائی کی گئی، جو آپریشن کیا گیا، اس کے خلاف جو پروپیگنڈا ہے وہ بند ہونا چاہیے۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔